अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। आज हमारा 13वां सबक है और इसमें हम पढ़ेंगे फेल माजी मनफी। फेल माजी हम पहले से पढ़ चुके हैं, आज सिर्फ उसके साथ मनफी पढ़ेंगे, यानी आज मुस्बत से मनफी अफर्मेटिव सेंटेंस से आज नेगेटिव की तरफ हम चले गए। नेगेटिव पास्ट टेंस, लेकिन पहले कहते हैं कि इआदा करना है। माजी की 6 बुनियादी गिरदानें हम मुकम्मल पढ़ चुके हैं। माजी, मुजारे, अमर, नई, फाइल और मफूल, ये हम मुकम्मल कर चुके हैं। और 4 बाब कौन से थे? दरबा यदरिबु, नसरा यंसुरु, समिया यस्माउ, फतहा यफ्ताहु। किसी का सवाल ये था कि भाई यस्माउ पर जबर और यजरिबु की, ये अब चैप्टर है। ये शुरू में हम पढ़ चुके थे कि ये माजी और मुजारे को बनाकर मिलाकर इनकी हरकतों की वजह से, इनकी हरकतें वो मुराद नहीं जो हरकतें छोटे बच्चे करते हैं, मुराद इनकी हरकत है जो आइन कलमे पर होती है, जबर जेर पेश से मुराद है। तो उनको मिलाकर माजी और मुजारे दोनों के सिगों को मिलाकर ये 6 चैप्टर हमने बनाए थे, इनमें से ये 4 हैं। कोई भी फेल हम जब पढ़ेंगे तो वो इन 4 में से किसी एक के साथ होगा। पता हमें कैसे चलेगा? या तो उसका कुछ मजीद हम मुताला करेंगे, मजीद आगे पढ़ेंगे तो काफी हद तक हमारी छठी हिस्स काम करना शुरू कर देगी, और अदरवाइज फिर लुगत का इस्तेमाल होगा। तो लुगत में हर लफ्ज के सामने लिखा होता है। जी, ये वो 4 अबवाब इनकी अलामात ही होती है। ये कोई भी डिक्शनरी उठाएंगे तो आपको हर लफ्ज के आखिर में ब्रैकेट में ये छोटा सा लफ्ज नजर आएगा। इसका मतलब होता है कि वो लफ्ज इस खानदान और इस बाब और चैप्टर से ताल्लुक रखता है। तो लिहाजा उसमें आपने ये करना होगा कि फिर उसकी माजी और मुजारे मुकम्मल उसी चैप्टर से पढ़नी होगी। मिसाल के तौर ज़ालमा लफ्ज आप अज़्ज़ुल्म देखें तो उसके आगे ज़वाद लिखा होगा, तो उसका मतलब ये होगा कि अब ये गफरा यगफिर पैटर्न पर चलेगा बाब, कि माजी के अंदर तीनों पर जबर होगी, मुजारे में आइन कलमे को जेर होगी, यज़लिमु होगा ना कि यज़लम। कहते हैं कि आगे क्योंकि आज मनफी का सबक है, लेकिन उससे पहले मुजारे की गिरदान को दोहरा लिया जाए। ये आपको होमवर्क दे रहे हैं कि कल आपके लिए 1-2 फेल होंगे जिसमें आपने मुकम्मल गिरदान सुनानी होगी। पहले पूरी मुकम्मल माजी मुजक्कर और फिर मुअन्नस भी, अगरचे मुअन्नस यहाँ नहीं लिखी, फिर मुजारे मुजक्कर, फिर मुअन्नस पूरी, फिर अमर उनसुर उनसुरा उनसुरु, फिर मुजक्कर मुअन्नस उनसुरी उनसुरा उनसुरना, फिर नहीं ला तंसुर ला तंसुरा ला तंसुरु ला तंसुरी ला तंसुरा ला तंसुरना, फिर इस फाइल नासरुन नासरानी नासरुना, फिर इस मफूल मंसूरुन मंसूराने मंसूरुना। सेम समय यस्मो से भी मुकम्मल किरदार। और ये आ गया हमारा नया सबक। तो गोया है कि आपके एक होमवर्क में आज जो दाखिल हो चुका है, माजी और मुजारे अमर नई इस्तिफाल मफूल 2 अबवाब से पूरी पूरी आपने सुनानी है, नसरा से और सामिया से मुकम्मल सुनानी है। ये आप अपना सबक होमवर्क में। नया सबक हमारा फेल माजी मनफी है। वो माजी जिसके शुरू में हरफ नफी हो उसको कहेंगे माजी मनफी, माजी की नफी के लिए। अब यहाँ देखें, नफी के लिए हमारे पास अरबी में आम तौर पर मशहूर 2 लफ्ज इस्तेमाल होते हैं, एक है माँ और दूसरा है ला। एक है माँ और दूसरा है ला। माँ भी नफी का माना देता है, ला भी नफी का माना देता है, लेकिन फर्क ये है माँ जो है ये इसका इस्तेमाल होगा माजी के साथ, पास्ट टेंस के साथ, जबकि ला का इस्तेमाल होगा फ्यूचर और मुस्तकबिल के साथ, हाल के साथ, प्रेजेंट के साथ, यानी फेल मुजारे के साथ। तो गोया 2 हरफ नफी और दोनों का अपना अपना मुकाम है। ये माजी के लिए पास्ट टेंस के लिए, ये प्रेजेंट एंड फ्यूचर यानी मुजारे के लिए है। ये बात तकरीबन आप अच्छे तरीके से ज़हन नशीन कर लीजिएगा। लेकिन कभी कभी ऐसे भी हो सकता है, कभी कभी, कि माँ मुजारे पर आ जाए और ला माजी पर आ जाए, लेकिन ये ना होने के बराबर होगा, ना होने के बराबर कभी। लेकिन असल एक माजी के लिए एक मुजारे के लिए, जैसे उसकी मिसाल दी है वमा और नहीं, ज़ालमा ज़ालमा ज़ालमू, माना उन सब ने जुल्म किया। अब मा गया नफी का, तो मा ज़ालमा मा ज़ालमा मा ज़ालमू, नहीं जुल्म किया उन्होंने ना हम पर, तो मनफी हो गई। शाहिदा शाहिदा शहीदू, शाहिदा शाहिदा शहीदू, हाजिर वो सब। अब इसको हम नफी बनाते हैं, मा शाहिदा मा शाहिदा मा शहीदू, मा शाहिदता मा शाहिदतुमा मा शाहिदतुम, मा शाहिदतु मा शाहिदना, में हाजिर हम हाजिर नहीं थे। ला के माना भी नफी आते हैं, वाला हर्रमना, और नहीं हमने हराम किया, मिन दूनी उसके बगैर।
फला सद्दक़ वला सल्ला, ये चारों सीगे तीनों माजी के हैं, लेकिन इस पर लायक ये कभी कभी के लिए माजी पर आ जाता है। अब हमारे पास गिरदान है, काज़बा माना झूठ बोला उसने। गिरदान पढ़ेंगे, इशारा गौर से लिखिएगा माजी मनफी के लिए। माजी हम पढ़ते हैं तो इस तरह पढ़ा हमने, गफरा गफरा गफरू, कदबा कदबा कदबू, कदबता कदबतुमा कदबतुम, कदबतु कदबना। मनफी के लिए इशारा करेंगे ऐसे, थोड़ा सा यहाँ पर भी इधर ऐसे करेंगे, ये थोड़ा सा कलाई से, थोड़ा सा उंगली से इशारा, माँ नहीं नहीं। जैसे कैसे छोटा बच्चा कोई गड़बड़ कर रहा हो ना, कोई ऐसी कि मत समझ रहे हो वालिदैन के ये काम ठीक नहीं, तो उसको कहते नहीं, छोटा बच्चा है वो बात इतनी नहीं समझता, तो इशारे ज्यादा समझ रहा होता है, तो उससे इशारा कर देंगे नहीं। अक्सर हमारे यहाँ नहीं के इशारा ये होता है, तो उसी से थोड़ा सा उसको ऐसे कर दिया कि माँ का ज़बा, माँ गफरा नहीं उसने माँ, माँ गफरता, माँ नसरता, माँ समिअता, माँ फतहता, आपने नहीं माफ किया, आपने मदद नहीं की, आपने सुना नहीं, आपने फतह नहीं किया। जी, तो अब मेरे साथ आप गिरदार पढ़िएगा इशारा करते हुए, कि ये इशारा करेंगे, और यहाँ साइड पे भी इस तरह मुतकल्लिम के लिए थोड़ा सा इशारा यहाँ करेंगे, माँ कज़बतु, माँ कज़बतु। जिस हाथ से इशारा कर रहे हैं उसी को अपनी असली की हड्डी, कच्ची हड्डी जो कहलाती है, इससे ऐसे अपनी तरफ से नफी कर देंगे, और जमा के लिए ऐसे, ये 4 उंगलियों से। जी, तो मेरे साथ गिरदान पढ़िएगा कज़बा से, माँ कज़बा, माँ कज़बा, माँ कज़बा, माँ कज़बा, माँ कज़बू। माँ कज़बू। जी, मैं तर्जुमा करूंगा, अरबी अल्फाज आप पढ़िएगा। नहीं झूठ बोला उस एक मर्द ने, माँ कज़बा, नहीं नहीं, नहीं झूठ बोला आप एक मर्द ने, माँ कज़बता, नहीं झूठ बोला आप 2 मर्दों ने, माँ कज़बतुमा, नहीं झूठ बोला आप सब मर्दों ने, माँ कज़बतुम, झूठ नहीं बोला मैंने, माँ कज़बतु, नहीं झूठ बोला हम सब ने। माँ कज़बना। जी, अब मोनस, मोनस का इशारा भी बिल्कुल इसी तरीके से, माँ का जबत। मैं माँ तर्जुमा करूंगा, कज़बत, अब अरबी अल्फाज पढ़े। नहीं झूठ बोला उस एक औरत ने, माँ कज़बत, नहीं झूठ बोला उन 2 औरतों ने, माँ कज़बता, माँ नहीं, माँ कज़बता, कज़बता। माँ कज़बता, जी, माँ नहीं झूठ कज़ब, बोला उन सब औरतों ने, माँ कज़बना, माँ नहीं झूठ कज़बना, बोला आप एक औरत ने, माँ कज़बती, नहीं झूठ बोला आप 2 औरतों ने, माँ कज़बना, कज़बता, कज़ब तुमा। कज़बतुमा, कज़बतु, जी, नहीं कज़बतुमा, झूठ बोला आप सब औरतों ने, माँ कज़बना, माँ माँ कज़ब तुन्ना, माँ कज़बतुन्ना, नहीं झूठ बोला मैं एक औरत ने, माँ कज़बतु, नहीं झूठ बोला हम सब औरतों ने। माँ कज़बना। जी, गौर से देखिएगा, माँ कज़बत, माँ कज़बता, माँ कज़बना, माँ कज़बती, माँ कज़बतुमा, माँ कज़बतुन्ना, माँ कज़बतु, माँ कज़बना। माना सिर्फ पहले था झूठ बोला, अब सिर्फ नहीं का लफ्ज शुरू में लगा दिया, नहीं जैसे माँ शुरू में लग गई, नहीं इसके शुरू में लग गया, बिल्कुल आसान हो गया। अब हमारे पास अगला लफ्ज है ज़ालमा। जी, तो ज़ालमा बिल्कुल गफरा की तरह, ज़ालमा, ज़ालमा, ज़ालमू, ज़लमता, ज़लमतुमा, ज़लमतुम, ज़लमतु, ज़लमना, ज़लमत, ज़लमता, ज़लमना, ज़लमती, ज़लमतुमा, ज़लमतुन्ना, ज़लमतु, ज़लमना। जी, अब मैं तर्जुमा करूंगा, आपने अरबी अल्फाज पढ़ने हैं, सिर्फ शुरू में माँ लगा देना है। नहीं जुल्म किया उस एक मर्द ने, माँ ज़लमा, नहीं जुल्म किया उन 2 मर्दों ने, माँ ज़लम्मा, नहीं जुल्म किया माँ उन सब मर्दों ज़लम्मू, ने, माँ ज़लम्मू, नहीं जुल्म किया आप एक मर्द ने, माँ ज़लमता,
नहीं जुल्म किया आप दो मर्दों ने, मा ज़लमतुमा, नहीं जुल्म किया आप सब मर्दों ने, मा ज़लमतुम, नहीं जुल्म किया मैंने, मा ज़लमतु, नहीं जुल्म किया हम सब ने, मा ज़लमना, नहीं जुल्म किया उस एक औरत ने, मा ज़लमत, नहीं जुल्म किया उन दो औरतों ने। मा ज़लमता, जी, माँ ज़लमता, नहीं जुल्म किया उन सब औरतों ने, मा ज़लमतना, ज़लमतना, नहीं माँ ज़लमना। मा ज़लमना, अच्छा मा जी, ज़लमना, नहीं जुल्म किया आप एक औरत ने, मा ज़लमती, नहीं जुल्म किया आप दो औरतों ने, मा ज़लमतुमा, नहीं जुल्म किया आप सब औरतों ने, मा ज़लमतुन्ना, नहीं जुल्म किया मैं एक औरत ने, मा ज़लमतु, नहीं जुल्म किया हम सब औरतों ने। मा ज़लमना, जी, तो ज़लमा जुल्म किया उसने, मा ज़लमा नहीं जुल्म किया उस एक ने। जी, मा ज़लमती इसका क्या माना करेंगे? मा ज़लमती मतलब नहीं जुल्म किया आप एक औरत ने, और मा ज़लम तुम का क्या माना होगा? नहीं जुल्म किया मैंने, मा ज़लम तुम। ज़लम तुम, जी, नहीं जुल्म किया आप सब और सब ने, आप सब मर्दों ने, जी, और मा ज़लमत का क्या माना होगा? मा ज़लमत का मतलब नहीं जुल्म किया उस एक औरत ने, जी, ठीक हो गया। जी, आगे हमारे पास है कतबा। देखिए कतबा की गिरदान बिल्कुल आसान है, पहले हम पढ़ चुके हैं। कतबा, कतबा, कतबू, कतबता, कतबतुमा, कतबतुम, कतबतु, कतबना, कतबत, कतबता, कतबना, कतबती, कतबतुमा, कतबतुन्ना, कतबतु, कतबना। अब यहाँ अच्छा ये पहले भी सवाल कैसा ना कि कतबना और कतबना दोनों में फर्क है। ये कतबना है जम मुअन्नस में, नून पर जबर है, और ये कतबना इसके बाद अलिफ है, ये ना व जम मुतकल्लिम के लिए ये ना, ये ना, एक ना है और एक ना है, दोनों में फर्क है। एक जम मुअन्नस के लिए नून आती है और ये ना आती है जमा मुतकल्लिम के लिए। जी, तो अब तर्जुमा क्या होगा? कतबा का माना तो लिखना था, मा कतबता क्या माना होगा इसका? मा कतब, मा कतबता, नहीं लिखा किसने? आप एक मर्द ने, आप एक मरने। मा कतब आप तुन्ना। एक मर्द ने, जी, मा कतब तुन्ना इसका नहीं क्या माना होगा? नहीं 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 लिखा आप सब औरतों ने, जी, और मा कतबा इसका क्या माना होगा? नहीं लिखा आप दोनों मर्दों ने, जी नहीं, उन दोनों मर्दों ने, उन दोनों मर्दों ने, उन दोनों मर्दों ने। मा कतब तुमा, ये वाला मा कतब तुमा इसका क्या माना होगा? इसका मतलब होगा आप नहीं लिखा आप दोनों मर्दों ने, ये जिस पर मेरा कर्ज घूम रहा है। तब तुम हाँ, नहीं लिखा आप दोनों, आप दोनों मर्दों ने, नहीं, औरतों ये में, दोनों में खवातीन के सेम लिए है, मोनस का लफ्ज है। जब मैं पूछ रहा हूँ माँ कतब तो माँ कतब तो, लेकिन जहां मेरा एरर घूम रहा है वो मोनस का। जी, माँ कतबू इसका क्या माना होगा? नहीं लिखा उन सब लोगों ने, बहुत अच्छा, आगे चलते हैं। हाफिजा समय के बाब से हाफिजा, अल हिफ्ज माना हिफाजत करना, और हाफिजा हाफिजा हाफिजू हाफिजता हाफिजतुमा। एक मरतबा इन दोनों फेलों को मुताला कर लीजिएगा, आपके पास 1.5 से 2 मिनट है, दोनों को मुताला कीजिएगा, बिस्मिल्लाह शुरू कीजिएगा, और जो रिकॉर्डिंग सुने वो यहाँ वीडियो को रोक लें, फिर उसके बाद आगे गिरदार पढ़नी। जी बिस्मिल्लाह। अच्छा, आप गौर से देखें, तकरीबन सबने और वीडियो रिकॉर्डिंग सुनने वालों ने पहले इसको गौर से मुताला कर लिया, देख लिया, पढ़ लिया। हफिजा हफिजा हफिजू, हफिजता हफिजतुमा हफिजतुम हफिजतु हफिजना, हफिजत हफिजता हफिजना, हफिजती हफिजतुमा हफिजतुन्ना हफिजतु हफिजना। अब इन दोनों अब इसके साथ सिर्फ माँ लगा दिया, मा हफिजा, मा हफिजा, मा हफिजू, मा हफिजता, मा हफिजतुमा, मा हफिजतुम, मा हफिजतु, मा हफिजना।
اور ما حفظت ما حفظتا ما حفظنا، ما حفظتی ما حفظتما ما حفظتنا، ما حفظتو ما حفظنا. اس کے ساتھ ایک لفظ اور لگا لیجئے گا، الدرس. الدرس کہتے ہیں سبق کو، لیسن. جیسے میں کہتا ہوں میں نے سبق یاد نہیں کیا تو میں کہوں گا ما حفظت الدرس، ما حفظت الدرس، میں نے سبق یاد نہیں کیا. میں سوال آپ سے کروں گا، جواب آپ نے دینا ہے. ان سب مردوں نے سبق یاد نہیں کیا. جی بنائیے گا. ما حفظ الدرس. بالکل ٹھیک ہے، یہ لفظ آئے گا ما حفظو الدرس. ما حفظو نہیں یاد کیا، ما حفظہ ما حفظہ ما حفظو نہیں یاد کیا ان سب مردوں نے الدرس سبق کو. اور اگر یہ کہا جائے کہ آپ ایک عورت نے سبق یاد نہیں کیا، ما حفظتی الدرس. بہت اچھا ماشاءاللہ بہترین. ما حفظتے آپ نے سبق یاد نہیں کیا، آپ ایک خاتون نے کیا چیز، الدرس سبق. اور اگر یہ کہا جائے کہ ہم سب نے سبق یاد نہیں کیا، ما حفظنا الدرس. جی ما حفظنا الدرس. اور اگر یہ کہا جائے کہ ان دو خواتین نے سبق یاد نہیں کیا، ما حفظتا الدرس. نہیں غلطی ہو گئی، ما حافظاتا الدرس. ما حافظاتا الدرس یہ لفظ آئے گا، ما حافظاتا الدرس ان دونوں خواتین نے سبق یاد نہیں کیا. اور اگر یہ کہا جائے کہ تم سب مردوں نے سبق یاد نہیں کیا، تم سب مردوں نے سبق یاد نہیں کیا، ما حفظتم الدرس. بالکل ٹھیک ہے، ما حفظتم یہ لفظ آ گیا. جی اگلا لفظ ہمارے پاس جمع یجمعو، چوتھا باب ہے فتح یفتح پر. ماضی میں بھی تینوں پر جبر، مضارع میں بھی. جمع یجمع معنی ہوتا ہے جمع کرنا، پیسے جمع کرنا، بہت سی چیزیں جمع کرنا، جو چیز مل جائے وہ بھی جمع کر لینا. جی ما جمع، تو ما کا معنی کیا، نہیں، نہیں جمع کیا اس نے. میں اردو ترجمہ کروں گا، آپ نے عربی الفاظ پڑھنے ہیں. نہیں جمع کیا اس ایک مرد نے، ما جمع، نہیں جمع کیا ان دو مردوں نے، ما جمع، نہیں جمع کیا آپ سب مردوں نے، نہیں، ما جمع نہ، ما جمع نہ، نہیں سوری، ما جمع تم، نہیں ما جمع کیا آپ جمع سب تم، مردوں نے. ما جمع تم. جی بالکل ٹھیک ہے، ما جمعو ما جمعتا ما جمعتما ما جمعتم. جی نہیں جمع کیا اس ایک عورت نے، ما جمعتی، نہیں ما جمعت نہیں جمع کیا اس ایک عورت نے، ما جمعت، ما جمعت. صحیح. ما جمعتا. جی نہیں جمع کیا ان دو خواتین نے، ما جمع آتا، نہیں جمع کیا ان سب خواتین نے، ما جمع آت، جمع آنا، ما جمع آنا. ما جمعنا. اور اگر یہ کہا جائے کہ آپ ایک خاتون نے پیسے جمع نہیں کیے، پیسے کو کہتے ہیں الربیات، الربیات. ما جمع آتی الربیات. بہت اچھا، ما جمعتی نہیں جمع کیے آپ ایک خاتون نے الربیات پیسے. جی آگے ہمارے پاس دو لفظ ہیں، ما قتلا اور ما سلب. قتلا یقتل کا معنی ہوتا ہے قتل کرنا، اور ما قتلا کا کیا معنی ہوگا، نہیں قتل کیا جی اس ایک مرد نے. اور سلب یسلب کا معنی ہوتا ہے سولی چڑھا دینا، لٹکا دینا. اور ما سلب کا کیا معنی ہوگا، نہیں سولی چڑھایا اس ایک مرد کو. جی مرد کو آئے گا یا صرف مرد آئے گا، مرد نے، نہیں سولی چڑھانا ہے، چڑھنا نہیں ہے. اچھا اچھا، پازیٹیو ہے. نہیں جی سولی چڑھانا. اب آجئے ما قتلا. ما قتلا ما قتلا ما قتلو ما قتلتا ما قتلتما ما قتلتم ما قتلتم ما قتلنا ما قتلتما اس کا کیا معنی ہوگا، نہیں قتل کیا آپ دونوں مردوں نے. اور ما قتلو نہیں قتل کیا ان سب مردوں نے. بہت اچھا. جی اور ما سلبتا اس کا کیا معنی کریں گے بھی،
نہیں سولی پہ چڑھایا آپ ایک مرد کو. آپ ایک مرد نے. اچھا ایک مرد نے. جی ما سلب تو اگر میں کہوں کہ میں نے سولی نہیں چڑھایا تو کیا کہیں گے؟ ما سلبتو. جی اب مونس کی گردان پڑھیے گا. نہیں قتل کیا اسے ایک عورت نے. ما قتلت. نہیں قتل کیا ان دو عورتوں نے. ما قتلتا. نہیں یہ قتل کیا ان سب عورتوں نے. ما قتلنا. نہیں قتل کیا آپ ایک عورت نے. ما قتلتی. نہیں قتل کیا آپ دو عورتوں نے. ما قتلتما. نہیں قتل کیا آپ سب عورتوں نے. ما قتلتن. نہیں قتل کیا میں نے. ما قتلتو. نہیں قتل کیا ہم سب نے. ما قتلونا. نہیں قتلونا. ما قتلنا. ما قتل. ما قتلنا. ما قتلنا. ما قتلنا. جی مونس کے لیے آ جائے گا. نہیں سوری چڑھایا اسے ایک عورت نے. ما سلبتا. نہیں ما صلبت. ما سلبت. صحیح. نہیں سولی چڑھایا ان دو خواتین نے. ما سلبتا. نہیں سولی چڑھایا ان سب خواتین نے. ما سلبنا. نہیں سولی چڑھایا آپ ایک خاتون نے. ما سلبتی. نہیں سوری چڑھایا آپ دو خواتین نے. ما سلبتما. نہیں سوری چڑھایا آپ سب خواتین نے. ما سلبتن. نہیں سوری چڑھایا میں نے. ما سلبتو. نہیں سوری چڑھایا ہم سب نے. ما سلبنا. جی ما اب یہاں سلبنا. دیکھیے ما قتلو یہ والا سیگا آ گیا. ما قتلو نہیں قتل کیا ان سب نے. کس کو؟ ہو اس کو. وما صلبو یہ سیگا آ گیا. اور نہیں سولی چڑھایا ان سب نے. کس کو؟ ہو اس کو. جی اب ہمارے پاس کچھ آیات ہیں اس میں ہم دیکھیں گے ما نفی کے ساتھ کا استعمال. فما پس ما مانا نہیں. رابحت رابح یہ مانا ہوتا ہے نفع کمانا. رابحت نہیں نفع کمایا. تجارتہم ان کی تجارت نے. وما کانوا مہتدین اور نہ ہوئے وہ مہتدین راہ پانے والے. وما کانوا مہتدین اور نہ ہوئے وہ راہ پانے والے. جی کچھ نفی کی مثالیں ہیں. ہم سبق ہمارا ٹائم پورا ہو رہا ہے لیکن کچھ مثالیں دیکھیں گے. فما وجدنا فیہا. وجدہ وجدہ وجدو. وجدتا وجدتما وجدتم. نہیں ما وجدتو ما وجدتو ما وجدنا. میں نے ما لگانا بھول گیا. تو وجد مانا ہوتا ہے پانا. ما وجدنا ہم نے نہیں پایا. فیہا اس میں اس بستی میں. ما کفرا کفر مانا ہوتا ہے اس نے انکار کیا یا اس نے کفر کیا. تو ما کفر کا مانا کیا ہوا؟ اس نے کفر نہیں کیا. ما کفر سلیمان سلیمان السلام نے کفر نہیں کیا. وما شاہدنا گزر چکا ہے. ما شاہدنا اور نہیں گواہی دی ہم نے. الا مگر بما اس چیز کی. علمنا پڑھ چکے ہیں. علم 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 علمنا جو ہم جانتے تھے. وما قدرو ما قدرا ما قدرا ما قدرو نہیں انہوں نے قدر کی. کس کی؟ اللہ کی. حق قدری ہی جس طرح اس کی قدر کرنی چاہیے. وما قتلوه وما صلبوه یہ ابھی ہم پڑھ چکے ہیں دونوں. جی وما جعلنا اور نہیں بنایا. وما جعل جعل جعلو جعلتا جعلتما. ما جعلتا ما جعلتما ما جعلتم ما جعلتم ما جعلنا نہیں بنایا ہم نے. ہم کن کو؟ ان کو. جسدن ایسے جسم والے. لا یاکلون مضارع کے ساتھ نفی آ گئی. اگلے سبق میں پڑھیں گے کہ نہیں کھاتے وہ الطعام کھانے. وما کانوا خالدین اور نہیں تھے وہ ہمیشہ رہنے والے. خالدن خالدان خالدون اس میں فاعل ہے پڑھ چکے ہیں. وما جعلنا اور نہیں بنایا ہم نے. اصحاب النار آگ والوں کو. الا ملائکتن مگر فرشتے. وما جعلنا اور ہم نے نہیں بنایا. عدتہم ان کی تعداد کو. الا فتنتن مگر آزمائش. ما جعل منفی آ گیا. نہیں بنایا اللہ نے. لرجل کسی بھی شخص کے لیے. من قلبین دو دل. فی جوفہ اس کے سینے میں. وما جعل اور نہیں بنایا. ازواجکم تمہاری بیویوں کو. تو
تو یہ الحمدللہ ہمارا ماضی منفی کا سبق مکمل ہو گیا. ہوم ورک ضرور ذہن میں رکھیے گا. ایک، ماں کا فرض سے پوری گردان سنانی ہے، ماضی مذکر اور مؤنث دونوں ماں کا فرض سے سنانی ہے، اور ماں کا تعالیٰ سے اس سے بھی سنانی ہے، اور ماں کا ذبح جو پہلے گزر چکی ہے وہ لکھنی ہے ترجمے کے ساتھ، وہ ترجمے کے ساتھ لکھنی ہے. اب کوشش کیجئے گا کہ بریک آؤٹ کے اندر سب اپنا اپنا سبق ایک مرتبہ ایک دوسرے کو سنا لیں انہی الفاظ سے.